रहे हैं सिटी इंडिया न्यूज चैनल हक की आवाज। पैराडाइज फंक्शन पैलेस महबूब नगर। कश्मीर के पहलगाम में हालिया दिनों में हुए दहशतगर्दाना हमले की मौलाना अब्दुल नासिर मज़ाहरी फाउंडर सत्या शांति संदेशा केंद्रम ने शदीद मदम्मत की और मरकज़ी हुकूमत से मुतालबा किया कि इस वाक़े की पूरी तहक़ीक़ात करते हुए हमले में मुलव्विस अफराद को सज़ा दी जाए। मौलाना अब्दुल नासिर मज़ाहरी ने कहा कि दहशतगर्दी का इस्लाम से कोई ताल्लुक़ नहीं है। इस्लाम ने जुल्म को इंतहाई नापसंद किया है। कुरान की तालीम है कि जिसने एक शख्स को भी नाहक कत्ल कर दिया गोया कि उसने तमाम इंसानियत का कत्ल किया। अगर कोई एक इंसान को बचाता है तो उसने पूरी इंसानियत को बचा लिया। इस्लाम ने जानों की तहफ़्फ़ुज़ का हुक्म दिया है। पहलगाम वाक़या मुल्क में कायम गंगा जमनी तहज़ीब को ख़त्म करने के लिए एक सोचा समझा प्लान है। मरकज़ी हुकूमत इस हमले की हर ज़ाविये से तहक़ीक़ात करते हुए मुजरिमों को सख्त सज़ा दी जाए। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन अस्सलातु वस्सलामु अला रसूलिहिल अमीन व अला आलिहि व अस्हाबिहि अजमईन अम्मा बाद। क़ाल अल्लाहु तबारक व तआला फ़िल क़ुरआनिल मजीद अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम मन क़तल नफ़्सन बिग़ैरि नफ़्सिन औ फ़सादिन फ़िल अर्ज़ि फ़कअन्नमा क़तल अन्नास जमीअन व मन अहयाहा फ़कअन्नमा अहया अन्नास जमीअन। सदक़ल्लाहुल अज़ीम। बुज़ुर्गान महतरम, अज़ीज़ान गिरामी, अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। हमारा प्यारा मुल्क भारत का जो अटूट अंग है हमारा कश्मीर, और वो कश्मीर में पहलगाम में एक दहशतगर्दाना जो हमला हुआ है और मासूम सयाहों पर, हम इसकी सख्त मज़म्मत करते हैं और ये इंसानियत के ख़िलाफ़ है। और मज़हब पूछकर, उनका धर्म पूछकर जी उनको मारना, ये कौन सी इंसानियत है। कुरान की तो ये तालीम है। अभी मैंने कुरान मजीद की एक आयत पढ़ी है, उसमें अल्लाह जल्ल शानहु व मन वालहु ने जी इरशाद फरमाए हैं कि जो इंसान किसी इंसान को बग़ैर किसी हक़ के और बग़ैर जी ज़मीन पर फ़साद फैलाने के उसको क़त्ल करता है तो वो तमाम इंसानों को क़त्ल करने वाला जुर्म है। अगर कोई इंसान किसी इंसान की जान बचाता है, एक इंसान की, तो तमाम इंसानों की जान बचाने के बराबर उसको सवाब है। तो ऐसी तालीम देने वाला इस्लाम, ऐसी तालीम देने वाला कुरान क्या किसी जी इंसान को नाहक कत्ल करने का हुक्म करता है? ये कैसा, ये तो जो है ये जो दहशतगर्दाना जी ये वाक़या हुआ है असल में इस्लाम को बदनाम करने के लिए, और हमारा भारत देश, भारत में जो हिंदू मुस्लिम एकजहती जो रहती है उस एकजहती को पामाल करने के लिए, और यहाँ जो मोहब्बत और गंगा जमनी तहज़ीब के साथ जो ज़िंदगी गुजारते हैं उसमें दरार पैदा करने के लिए, और हिंदू मुस्लिम के दरमियान में नफ़रत की दीवार उठाने के लिए ये सोचा समझा प्लान है। तो हम तमाम मुसलमान और ख़ासकर हमारा इदारा है जो गैर मुस्लिमीन में काम करता है, दावती इदारा है सत्या शांति संदेशा केंद्रम के नाम से, तो हम तमाम हमारे इदारे के ज़िम्मेदारान इसकी सख्त मज़म्मत करते हैं और हुकूमत वक्त से हम मुतालिबा करते हैं कि ये इसकी तहक़ीक़ की जाए और इसका सुराग लगाया जाए, और ये कार्रवाई करने वाले जो कोई भी हों उनको जो सख्त से सख्त सज़ा दी जाए। प्यारे नबी मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया जो रहमतुल लिल आलमीन हैं, तमाम इंसानों के लिए रहमत बन के आए हैं, तो उन्होंने फरमाया तुम ज़मीन वालों पर रहम करो, आसमान वाला तुम पर रहम करेगा। तो मेरे दोस्तों, ज़मीन वालों पर रहम करने का, ज़मीन पे सिर्फ मुसलमान रहते हैं, ज़मीन पे तमाम इंसान रहते हैं, तमाम इंसानों पर रहम करने का हुक्म है। और अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के जी सामने एक मशहूर दो ख़वातीन का मशहूर वाक़यात है और बड़ा जी सबक आमोज़ और नसीहत आमोज़ वाक़या है। एक ख़ातून के ताल्लुक़ से अल्लाह के नबी के सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सामने ज़िक्र आया। ये ख़ातून जो नमाज का अहतमाम करती थी, जी रोज़ों का अहतमाम करती थी, मगर एक मरतबा वो एक बिल्ली को बग़ैर बिला वजह के बांध दी, रस्सी से वो बिल्ली को बांध दी। जब वो ख़ातून रस्सी से बिल्ली को बांधी तो उसकी जी उसके खाने और पीने का इंतज़ाम उसके ऊपर आयद होता है।
اگر وہ نہیں باندھتی تو اپنا کھانا اور اپنا پانی وہ خود تلاش کرتی تھی بلی، پر باندھی، رسی سے باندھ دی تو ذمہ داری عائد ہوتی ہے، مگر کھانا نہیں دی اور پانی نہیں دی اور بلی بھوک سے اور پیاس سے بل بلا کر ختم ہو گئی، تو اللہ کے نبی کے سامنے یہ تذکرہ آیا تو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا میں اس عورت کو جہنم میں دیکھ رہا ہوں۔ اور دوسرا واقعہ ایک فاحشہ کا واقعہ ہے، فاحشہ جو اپنی عزت بیچ کر، اپنا جسم بیچ کر زندگی گزارتی تھی، وہ راستے سے گزر رہی تھی، اس کو پیاس لگی، ایک کنواں تھا، گہرا کنواں، وہ کنویں میں اتر کے پانی پی، اور پانی پی کر اوپر آئی تو دیکھا کہ ایک کتا پیاس سے بلبلا رہا ہے، تو وہ عورت، وہ خاتون کے دل کے اندر اس کا دل پگھل گیا، اور وہ سوچی کہ اب تک میں جس پیاس کی شدت کی وجہ سے میں بے چین تھی، ایسی ہی بے چینی یہ کتے کو بھی ہے، کیسے میں اس کو پیاس کو بجھاؤں، سوچی اور بچار کی اور دیکھی تو وہ وہاں پہ اس کنویں کے پاس نہ کوئی ڈول تھا نہ کوئی رسی تھی، تو اس کے پاؤں میں چمڑے کے موزے تھے، چمڑے کے پیتابے تھے، تو وہ پھر کنویں میں اتری اور اپنے موزے سے اپنے پیتابوں میں پانی لا کے اس کتے کو پلائی، تو اللہ کو اس کی یہ ادا اتنی پسند آئی کہ اللہ تعالیٰ اس کے دل کو پھیر دیا۔ اب تک وہ فحش کام کر کے زندگی گزارتی تھی، اب وہ فحش کام سے اس کو چیڑ آ گئی، اس کو گھن آنے لگا، نفرت پیدا ہو گئی گناہ سے، اب وہ گناہ سے توبہ کر لی اور نیک بن گئی، اور نیک بنی تو جب وہ بستی میں آ رہی تھی کتے کو پانی پلا کے، سیرت کی کتابوں میں یہ واقعہ لکھا ہوا ہے کہ وقت کے نبی کو اللہ نے حکم دیا کہ وہ اس خاتون کا استقبال کرے۔ تو میرے دوستوں بزرگوں، دو خاتون، ایک خاتون بلا وجہ بلی کی جان لی تو جہنم میں چلے گئی، اور یہاں تو یہ نامعقولوں نے تو 25-26 سیاحوں کو قتل کر دیا بلا وجہ کے، تو یہ سخت ترین ان کو سزا دی جانی چاہیے۔ ہم وقت کی حکومت سے ہم مطالبہ کرتے ہیں کہ بھئی ایسی جو ایجنسیاں جو ایسا کام کر رہی ہیں ان کو تحقیق کی جائے اور ان کا سراغ لگایا جائے اور ان کو سزا دی جائے۔ اور میں وہاں پر بہت سے مسلمان، وہاں کے کشمیری مسلمان کئی سیاحوں کو جان بچانے کی اپنی ایڑی چوٹی کا زور لگایا، اور ایک تو کسی سیاح کی جان بچاتے بچاتے اپنی جان دے دیا، تو یہ میڈیا اس کو نہیں بتا رہا ہے، تو یہ بھی بڑی ستائش اور ان کی ہمت افزائی، حوصلہ افزائی کی بات ہے، ان کی حوصلہ افزائی ہونا چاہیے، ان کو بھی ہائی لائٹ کر کے یہ بات قوم تک، عوام تک، یہاں کی بھارت کی عوام تک یہ بات پہنچنا چاہیے۔ کئی مسلمان اپنی جانوں پر کھیل کر بہت سے انسانوں کو بچایا ہے، اور ہم ان کی تحسین کرتے ہیں، اس کے عمل کو۔ اللہ تعالی ہم سب کو ہمارے بھارت کو شانتی اور امن یہاں قائم ہو، ہمارا بھارت دیگر ممالک سے آگے ترقی کر جائے اور وشو گرو بن جائے ہمارا بھارت۔ اس دعا کے ساتھ، اس پرارتھنا کے ساتھ میں اپنی بات کو ختم کرتا ہوں۔ وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔